देखिए, आईनी शेख ये कहती है कि इसमें जो है वो इनएलिजिबल हो जाएगा जो सदाकत और अमानत का टेस्ट मीट नहीं करता, लेकिन जिस मुद्दत के लिए होगा इस पे साइलेंट है और लिहाजा इस पे फिर एक जजमेंट आई जिसने तशरीह करते हुए ये कहा कि इसमें जो है वो ताहियात नाअहली जो है वो देखी जाएगी, समझी जाएगी। और मेरे ख्याल से ये मुझे नहीं समझ आई किसी भी तरह से कि ये कैसे हो सकता है, जबकि एक जुर्म के लिए 5 या 10 साल है और सदाकत और अमानत जैसी वेग कैच ऑल किस्म की इनएलिजिबिलिटी जो कि मेरे ख्याल से तो आइन में उसका होना ही एक सवाल है। बिल्कुल ठीक बात है कि जिस तरह से वेग है वो और जिस तरह से आप किसी को भी इसमें रोपन कर सकते हैं, चाहे छोटा झूठ हो बड़ा झूठ हो, और आप उस पर ताहियात किसी को फिर नाअहल कर दें तो वो तो मैं तो इससे एग्री बिल्कुल नहीं करता। लेकिन बहरहाल एक तशरीह कर दी गई थी आइन की, तो अब अगर तशरीह एक दफा जब सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट करती है आइन की, तो फिर आइन का मतलब वही होता है जब तक कि एक लार्जर बैंक उसकी नई तशरीह ना कर दे या आइन में तरमीम ना हो जाए। ठीक है। तो फिर सवाल ये उठेगा कि जब इस कानून को चैलेंज किया जाएगा कि आया कि कानून साजी जो ये की गई है तो क्या उससे जजमेंट का इफेक्ट खत्म हो गया है, क्या कानून साजी से ये मुद्दत तय की जा सकती थी जबकि ये शेक आईनी है। तो ये सवाल मेरे ख्याल से उठेंगे जब इस कानून को चैलेंज किया जाएगा। अभी तो ये इन द फील्ड है और अभी इसको अमली जामा पहनाने के हवाले से जो है पेशरफ्त हो सकती है जब तक कि कोर्ट्स इंटरवीन करके सस्पेंड ना करें। लॉ मिनिस्ट्री ने इस हवाले से कोई अगर होमवर्क किया होगा तो देखते हैं कि इसको अदालत के अंदर जब भी चैलेंज, बिकॉज आई एम अज्यूमिंग कि ये चीज चैलेंज होगी इस मुल्क के अंदर, ये अगर नहीं होगी तो आई विल बी सरप्राइज्ड, हो सकता है कि ना हो, लेकिन मेरा अजम्पशन है कि ये चैलेंज होगी। अतर साहब, इशू मैं इस बात पे एग्री करती हूँ हैदर साहब से कि एक तो ताहयात नाअहली सियासत में कुछ नहीं होती। अगर आपकी कोई मिसकंडक्ट है तो उसकी एक सर्टेन सजा है और वो ताहियात किसी को सियासी अमल से बाहर निकालना इज अनफेयर है किसी के लिए भी, स्पेशली अगर आपका वोट बैंक और आपकी पॉपुलैरिटी हो। चूंकि अब एक और जमात को कोई ना कोई इस तरह के खदशे का सामना करना पड़ रहा है, तो अच्छी बात है कि अब जमहूरी निजाम के अंदर उनके फॉलोअर्स को भी ये बात समझ में आ रही है कि सिस्टम से बाहर निकालना कोई आसान तरीका नहीं होता और मुनासिब भी नहीं होता। काजी साहब, आप समझते हैं कि ये पूरा जो मामला है इसके अंदर अभी और मराहिल हैं या ये पहला कदम रख दिया गया है नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से? देखिए, पहली बात तो ये है कि ऑब्वियसली जब आप कोई जुर्म करते हैं या मुबैना आप पे जो भी इल्जाम लगता है, फिर जो अदालत की तरफ से ये जहां से भी आपको कोई सजा मिलती है तो आप अपना वो जो सोसाइटी का तरफ आपका डेट होता है वो आप पे कर देते हैं, 5 साल की सजा, 8 साल की सजा, और उसके बाद सोसाइटी आपको दोबारा कबूल करती है और अपने अंदर लेके आती है और आप फिर फाल किरदार अदा करते हैं। और यहाँ पे एक शख्स को आप अगर ताहियात नाअहल कर देंगे तो ये लॉ जो है कतन जस्ट नहीं है, ये तो बात बिल्कुल ठीक है। दूसरी बात ये, अब इसमें इशू क्या है? देखिए, इशू ये है कि क्या हुकूमत इस तरीके से कर सकती है? जिस तरह पहले हैदर वहीद साहब ने भी फरमाया कि अदालत एक फैसला दे चुकी है, आइन की तशरीह कर चुकी है, तो इतनी आसानी से ये किस तरीके से एकदम से सिंपल मेजॉरिटी से एक बिल लेके आएंगे और मियां साहब की ताहियात नाअहली खत्म कर देंगे? और इसके ऊपर पहले ही मैं देख रहा था कि एक नामवर वकील जो है उन्होंने ट्विटर पे ऐलान किया हुआ था कि मैं तो इसको चैलेंज करने जा रहा हूं। तो चैलेंज तो ये होगा, पर और उसके साथ साथ देखिए फिर जो लॉ बनाए जाते हैं ना, उसकी इंटेंट क्या है? हमने देखा कि ये जो पार्लियामेंट है जिसमें आधी पार्लियामान खाली पड़ी हुई है, यहां से इस किस्म के बिल्स आ रहे हैं, इस किस्म के लॉज आ रहे हैं जो पर्सन स्पेसिफिक है या जिससे जमातों को फायदा होता है। क्या ये भी इंटेंट है कॉन्स्टिट्यूशन की कि पार्लियामान इस किस्म की कानून साजी करे? यहाँ पे इंटेंट का मसला है या प्रोसेस का मसला है? क्योंकि प्रोसेस अगर फॉलो करते हैं और कानूनी तरीके से अगर इसको करते हैं तो फिर इंटेंट के ऊपर आप ज्यादा फोकस करेंगे या कानूनी नकात के ऊपर फोकस करेंगे? देखिए, कानूनी नकात बिल्कुल इस पे तरजीह लेते हैं। कानून के मुताबिक अगर उन्होंने ठीक किया, अदालत समझती है कि वो कर सकते हैं तो फिर तो बिल्कुल ठीक है। लेकिन जमहूरियत में देखें ना, यहाँ पे एक पार्लियामान है, ये लोगों का वोट लेके आई हुई है, तो ये उस वोट का इस्तेमाल किस तरीके से कर रहे हैं? अपने जाती मफादात के लिए या पब्लिक इंटरेस्ट में कोई लॉ बन रहा है? लॉ जो भी ये पार्लियामान बनाएगी, कोई तरमीम करेगी तो वो पब्लिक इंटरेस्ट में होगा। नैब के कानून में तब्दीली की गई, उससे आम आदमी को कितना फायदा हुआ? और इस कानून से सिर्फ 2 शख्सियात को सामने रख के और साथ फिर उसमें मजीद कहा जा रहा है कि जी इमरान खान साहब को भी आगे जाके फायदा हो जाएगा। पहली बात तो यह कि इमरान खान के ऊपर 62F वाला कोई इस किस्म का भी कोई केस है नहीं है। फिर वो हुकूमत वाले ये भी मिसालें दे रहे हैं कि जी फैसल वाडा साहब को सिर्फ 5 साल के लिए किया गया। नहीं जी, फैसल वाडा को अदालत ने कहा था कि 63(1)(c) के तहत किया गया, इस वजह से वो 5 साल था, वहां 62F वाली बात ही नहीं थी। तो ये उसको भी
کنفیوز کر رہے ہیں کہ جی عدالت نے 2 مختلف فیصلے دیے. اب اس میں دیکھتے ہیں کہ چیزیں آگے کدھر جاتی ہیں، لیکن اس میں پیچھے آپ کو یہی لگ رہا ہے کہ یہ پرسن اسپیسیفک ہے اور سیاسی انٹینٹ ہے. یہ بات آپ کی ٹھیک ہے. میں جو جتنے بھی یہاں پہ بل پاس کیے گئے ہیں گزشتہ 1 سال کے اندر، میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہ ظاہر سی بات ہے وہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے. مطلب فار ایگزامپل بہت سارے ایسے عوام کے فائدے کے، عوام عامہ کے مفاد کے بلز ہیں. مطلب سٹیزن پروٹیکشن بل ہے، یا یہ جو جرنلسٹ کے حوالے سے ایک بل پڑا ہوا ہے، اور بہت سارے اس ملک کے اندر جو جبری گمشدگیوں کے حوالے سے بل ہیں، اس میں ہم اتنی جلدی سے پہیا لگتے نہیں دیکھتے ہیں، لیکن یہ بڑی تیزی سے قانون سازی ہوتی ہے. سہیل صاحب، آپ نے کہا کہ چونکہ یہ ایک قانونی ترمیم کے ساتھ جو ہے یہ کام کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے پیچھے تو بڑی کمپلیکیٹڈ پالیٹکس ہے. ایک ایسا ایوان ہے جو کہ خالی ہے، ایک سیاسی جماعت ہے جس کے پتہ نہیں کیا سٹیٹس ہو، ہمیں نہیں معلوم. ایک ارتقاء کے عمل سے میں چلیں لفظ استعمال کر سکتی ہوں، وہ گزر رہی ہے، توڑ پھوڑ جو بھی. تو پھر یہ 2/3 آئے گا کہاں سے اگر کرنا ہوگا؟ مطلب اگر آپ اسے پوچھتے 4 مہینے پہلے وہ پی ٹی آئی پارلیمنٹ میں آئے، مل کے 2/3 سے ترامیم کر لیں، نظر آتا تھا، لیکن اب تو وہ بھی مجھے آپشن نظر نہیں آتا. 2/3 کا تو ابھی میرا نہیں خیال کہ کوئی سلسلہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور بہرحال یہ تو کوئی بنیاد نہیں ہوگی قانون کو چیلنج کرنے کی کہ فورم مطلب یا رادر اپوزیشن پوری طرح جو ہے وہ نہیں ہے پارلیمان میں. دیکھا تو یہی جائے گا کہ کیا ایک ججمنٹ اگر کوئی تشریح کر بیٹھی ہے آئین کی، غلط صحیح، تو کیا قانون سازی سے اس ججمنٹ کو نلیفائی کیا جا سکتا ہے یا نہیں، یا پھر اس کے لیے ایک لارجر بینچ کی ججمنٹ یا آئینی ترمیم چاہیے ہوگی. سوال جو ہے وہ میرے خیال سے یہ ہوگا. اور میرے خیال سے جو سیاست ابھی ہماری چل رہی ہے تو اس میں تو میرا نہیں خیال کہ کسی قسم کی کوئی معاونت یا تعاون یا اس طرح سے آگے بڑھا جا سکتا ہے. اور وہی ہوا ہے جو لگ رہا تھا کہ قبر ایک ہوگی لوگ 2 ہوں گے. ایک یا تو کوئی پرائم منسٹر ہوگا، یا وہ ایگزائل یا جیل میں ہوگا، یا سیاست سے باہر ہوگا. اور ظاہر ہے کہ جب اس طرح کے آپشنز ہوتے ہیں تو پھر تقاضے جو ہے وہ آئین اور دیگر چیزوں کے جو ہے وہ نہیں، اور عوامی ایشوز سے ہٹ کے سروائیول کے ہوتے ہیں. یہاں پہ کہ خان صاحب آ جاتے تو ان کے ساتھ یہ کرتے، تو خان صاحب کے ساتھ یہ نہ کیوں نہ کرتے ہیں. تو اس آپشنز جو ہے وہ نہیں ہونے چاہیے کہ جہاں آپ کو لگ رہا ہو کہ کوئی آئے گا تو پھر وہ یہ کر دے گا کہ میں رہوں گا ہی نہیں. ہاں، یعنی کہ کوئی ایک آئے گا تو دوسرے کی جینے کی یا سانس لینے کی جگہ ہی نہیں ہوگی. اب انفارچونیٹلی سیاست ایسے کہ کوئی اگر ایک آیا دوسرے کو لگتا ہے کہ نہ اس کے سانس لینے کی، نہ اس کی زندہ رہنے کی، نہ اس کی پولیٹیکل بقا کی جگہ. خان صاحب نے دیکھیں جو اعمال اپنے ان کے رہے پہلے ان کے 3-4 سال میں، وہی ان کے سامنے لیکن آ رہے ہیں. یہ سب کچھ وہ کر چکے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے جو انہوں نے خود نہیں کیا. اور جس طرح کی وہ باتیں کر چکے ہیں فون ٹیپنگ کے حوالے سے، ISI کی بات ہے، پولیٹیکل ٹیمپریچر بہت زیادہ اس وقت بڑا ہوا ہے اطہر صاحب. اب مسئلہ یہی ہے کہ اگر ہم دیکھیں پالیٹکس میں تو وہ نمبر پورے نہیں، اگر 2/3 اکثریت سے ترمیم لے کے آنی ہے. ہاں، اگر ہم عدالت کی طرف معاملہ دیکھیں تو گزشتہ 6 ماہ سے وہاں پر جو ہم ایک تقسیم دیکھ رہے ہیں، وہاں پر جو ہمیں ایک طریقے سے کنٹروورسی دیکھ رہے ہیں، جو پچھلا بینچ بنا سب کا خیال تھا کہ شاید یہ قابل قبول ہوگا کیونکہ اس میں وہ تمام چیک باکسز ایک طریقے سے ٹک کر دیے گئے جو پہلے بینچز پہ اعتراضات اٹھتے تھے، لیکن پھر اس کے اوپر بھی کنٹروورسی بنی. وہ بھی بینچ جو ہے اس کو تبدیل ہو کے 9 کی بجائے 7 رکنی وہ بینچ بنا. تو اگر عدالت کی طرف بھی معاملہ جاتا ہے تو وہاں پہ بھی کوئی پھولوں کے ہار لے کے آسانی سے اس مسئلے کا حل لے کر نہیں بیٹھا ہوا. وہاں مجھے لگتا ہے مزید کنٹروورسی ہوگی. لیکن ظاہر ہے بڑا عام کیس. اگر یہ معاملہ اگر یہ اتنا سادہ ہوتا کہ ایک آپ نے ایک بل لے کے آنا ہے اور سادہ اکثریت سے اس کو پاس کرنا ہے تو یہ تو 8 مہینے پہلے کر لیتے. کیا وجہ ہے کہ حکومت اور اتحادیوں نے 8 مہینے پہلے ایسا نہیں کیا؟ اس لیے کہ ان کو بھی پتا تھا کہ اس میں کوئی قانونی مسائل ہو سکتے ہیں، یا تو آپ کو لارجر بینچ سے فیصلہ لینا پڑے گا یا آئینی ترمیم کرنی پڑے گی. اس وجہ سے ویٹ کیا گیا. اور جو عدالت کے مسائل ہیں نا، تو جس طریقے سے عدالت کے اوپر پریشر ڈالا گیا، 3 مہینے پہلے نامزدگی ہو گئی، وہ اسی لیے کیا گیا کہ عدالت کے اوپر اتنا پریشر ڈال دیا جائے کہ اس طرح کی اگر کوئی چیز جائے تو اس کو ٹیک اپ کرتے ہوئے بھی عدالت 2-3 دفعہ سوچے. اور یہ جو بینچوں کے اوپر اعتراض تھا، دیکھیں نا، بیانیہ تو شروع ہوا تھا کہ مخصوص بینچ سے ایشو ہے. اب تو جو بھی بینچ کوئی فیصلہ دیتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ فیصلہ دے دیں، ہم تو مانیں گے ہی نہیں.